बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक इंसान ख्वाब देख रहा है और वो उस ख्वाब के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी देखता है, चंद एक जो उसको बहुत पसंद आए, अगरचे कम होती हैं। बहुत सारी चीज़ें वो ऐसी ख्वाब में कर रहा होता है कि जो चीज़ें उसे बहुत ज़्यादा नापसंद तो नहीं है, लेकिन उन चीज़ों के लिए इसे कोशिश मेहनत करनी पड़ती है, किसी ज़रूरत के तहत करनी पड़ती है। कुछ चीज़ें वो ऐसी देखता है कि जो उसे बहुत ही परेशान करती हैं और तकलीफ़ और अज़ियत के अंदर मुब्तला करती हैं। और ये ख्वाब है जैसे कि एक अनएंडिंग या बहुत लेंथी सा ख्वाब जिसे वो इंसान देख रहा है, लेकिन वो नहीं समझता कि वो एक ख्वाब के अंदर है। चूँकि इंसान ख्वाब देखते हुए तो ये नहीं समझ सकता कि वो एक ख्वाब देख रहा है। इस ख्वाब में वो देखता है कि बाज़ चीज़ें ऐसी हैं कि जिन पे इसका बिल्कुल कंट्रोल नहीं है, तो बाज़ दूसरी चीज़ें हैं कि जिन पे कुछ न कुछ कंट्रोल है। स्टिल कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जिस पे उसका मुकम्मल कंट्रोल है। अपने मुकम्मल कंट्रोल वाली चीज़ों के अंदर भी वो इंसान कुछ चीज़ें जानबूझ के अपनी ख्वाहिश के तहत ऐसी कर रहा होता है कि जो दर हकीकत उसे नहीं करनी चाहिए, लेकिन अपनी ख्वाहिश के ताबे होके वो इन चीज़ों को कर रहा होता है। और इस तरह वो ख्वाब देखता रहता है। कुछ चीज़ें बड़ी केओटिक होती हैं, बड़ी कह लें कि ऐसे अनऑर्गेनाइज्ड और क्लटर्ड होती हैं। तो कुछ चीज़ें बड़ी तरीके सलीके और ढंग से की जा रही होती हैं। इस ख्वाब में वो बहुत सारे लोगों से अपना ताल्लुक़ बनाता है। कुछ उसकी फैमिली होती है जिस घर में वो पैदा हुआ, तो कुछ उसके अगली फैमिली के जो बेगम और बच्चे हैं, और कुछ उसके रिश्तेदार, तो कुछ उसके दोस्त अहबाब होते हैं जिनको वो मुख्तलिफ़ अंदाज के अंदर डील करता हुआ, ट्रीट करता हुआ दिखाई देता है। और वो ये भी समझता है कि लोग उसे, बाज़ लोग कोई नासे नसीहत कर रहा है कि भाई ये काम गलत है, आप इस काम को नहीं करें, आप इस काम को क्यों कर रहे हैं। लेकिन वो इंसान जो है, एक अपनी ताकत, अपने इख्तियार, अपनी जवानी के और अपनी जहानत के ज़ोम के अंदर वो उन चीज़ों से बाज नहीं आता। हालांकि वो भी अंदर से जानता है कि ये चीज़ें दुरुस्त नहीं हैं, ऐसा नहीं किया जाना चाहिए था, लेकिन वो कर रहा होता है, अपनी ख्वाहिश के ताबे होकर के कर रहा होता है। और उसे नासे बताता है कि देखें, ये आप जो कुछ कर रहे हैं ये आपको लेटर ऑन भुगतना पड़ेगा। अगर फौरी तौर पे आप इसकी सज़ा से बच भी जाएं, लेकिन हमेशा से बच नहीं पाएंगे। एक दिन आएगा कि जिस दिन आपको इस सब कुछ का गोया के सज़ा और जज़ा जो है वो दी जाएगी। लिहाजा आपके लिए बेहतर यही है कि आप इस काम को नहीं करें
اور فلاں کام جو ہے اسے آپ لازمی کریں۔ اب یہ لازمی جو کیے جانے والے کام ہیں ناصح کے مطابق، وہ ایک انسان محنت کے تحت، محنت سے ڈر کے تحت، کام چوری کے تحت، اور قربانی چاہے اس کی فائنانشل تھی یا جسمانی آرام کی قربانی تھی، اس یا شاید نام نہاد عزت کی قربانی تھی، لیکن انسان نے اس قربانی سے انکار کیا، مشکل اور مشقت اٹھانے سے گریز کیا، پیسوں کے مفاد کے قربانی سے گریز کیا، اور پھر یوں ہوا کہ چلتے چلتے بالکل آپ کہیں کہ جی بغیر وارننگ کے یا شاید کچھ وارننگ کے ساتھ ایک انسان کا جو کہہ لیں کہ جو سفر تھا وہ سفر اختتام کو پہنچا، اور یوں ہوا کہ دیکھیے جیسے ایک انسان کو کسی دیس سے دیس نکالا دے دیا گیا ہو، جیسے کہ اسے وہاں سے نکال باہر کیا ہو کہ بھئی ٹھیک ہے، اب آپ کا جو وقت آپ کو ملا تھا وہ وقت آپ کا ختم ہو گیا، اب آپ جہاں جانا چاہیں آپ جا سکتے ہیں۔ یہ بات جو میں آپ سے کر رہا ہوں، یہ ڈریم جو ہم دیکھ رہے ہیں، یہ ڈریم ہماری لائف ہے، یہ میری لائف ہے، یہ آپ کی لائف ہے، یہ ہم سب کی لائف ہے، لیکن یہ ایک در حقیقت ڈریم ہی ہے، اور ایک ڈریم کی ڈفرینٹ کچھ بھی نہیں ہے، یہ ایک خواب ہے، ایک خواب سے ڈفرینٹ کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس خواب کے اندر کہ جو بہت قلیل بھی ہے اور جس کو بہت ہی جلدی ختم بھی ہو جانا ہے، اور پھر ایسا ختم ہوگا کہ جیسے خواب بھی ختم، اور ہمیں وہاں سے دیس نکالا جو ہے، ہمیں تھرو آؤٹ جو ہے وہاں سے وہ بھی اس دنیا سے کر دیا گیا، گویا کہ ہماری موت ہو گئی، اور ہم اس دنیا کے سینے پہ چلنے سے قاصر رہے، اور اب ہم جو ہے اس دنیا کے پیٹ کے اندر، اس زمین اور دھرتی کے پیٹ کے اندر چلے گئے، اور پھر شاید وہ سارا کچھ کہ جو ہم اس دنیا کے اندر کرتے رہے اس کے جو ریوارڈ کہیں، اس کی سزا کہیں، پھر اب اس کا زمانہ یا تو شروع ہو چکا یا پھر شروع ہونا ہی چاہتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈریم میں اور آپ رہ رہے ہیں تو کتنا ہی اچھا ہے کہ اس ڈریم کے تحت ہم کچھ صبر کر جائیں، ہم کچھ قربانی کر جائیں، ہم اپنے اوپر کنٹرول رکھیں، ہم اپنی نفسانی خواہشات کو کنٹرول کریں، اور ہم ان فرائض کو ادا کرنے کی کوشش کریں کہ جو فرائض ایک انسان ہونے کے ناطے، ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہم پہ فرض کیے گئے، ہمارے کریٹر نے، ہمارے خالق اور مالک نے ہمارے اوپر ہمارے اوپر جو ہے وہ ہمیں ہمارے اوپر فرض کیے، تو ہم اس کو کیوں نہیں سمجھتے، کیونکہ اس کو سمجھنا جو ہے وہ میرے اور آپ کے بہترین مفاد کے اندر ہے۔